Gentlemen, today we shall discuss about workshop practice जो सेकेंड ईयर के लिए एक नया और टेक्निकल सब्जेक्ट है। इसके टोटल 200 मार्क्स हैं और ये मैं आपको पैटर्न और फाउंड्री शॉप का प्रैक्टिकल दे रहा हूँ। तो इसके इंट्रोडक्शन में है, ये सेकेंड ईयर मैकेनिकल के लिए है। इसका इंट्रोडक्शन सबसे पहले पैटर्न शॉप में जब भी आदमी इन होता है तो उसके लिए कुछ सेफ्टी मेजर्स होते हैं, कुछ हिफाजती तदाबीर होती हैं जो कि हम लोगों ने ऑब्ज़र्व करनी है। किसी भी टेक्निकल अदारे में, किसी लैब में, किसी जगह आप जाएंगे तो वो आप यूज़ करेंगे सेफ्टी मेजर्स। तो सेफ्टी प्रिकॉशन के लिए ये है कि 3 किस्म की सेफ्टी होगी। सबसे पहले है पर्सनल सेफ्टी, फिर है मशीन्स, इक्विपमेंट, टूल्स, इंस्ट्रूमेंट वगैरह की सेफ्टी, और तीसरा ये है कि आपकी बिल्डिंग की सेफ्टी। तो इन तीनों को हम लोगों ने फॉलो करना है स्ट्रिक्टली। अगर हम सेफ्टी मेजर्स नहीं लेंगे तो वहाँ एक्सीडेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं और वहाँ जब एक्सीडेंट हो जाए तो वो कॉस्टली टू वर्कर्स एज वेल एज उसका एम्प्लॉयर, उसके लिए ये बहुत कॉस्टली होते हैं। और एक्सीडेंट जब हो जाता है तो उसकी बहुत ज़्यादा हमें कीमत अदा करना पड़ती है और माशरा, पूरी सोसाइटी उसमें इन्वॉल्व हो जाती है। तो सबसे पहले सेफ्टी प्रिकॉशन पर्सनल जो आपने अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल करने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, बी नीट एंड क्लीन। आप लोगों ने साफ सुथरे रहना है। लॉन्ग एंड नेगलेक्टेड हेयर कट, अगर आप लंबे बाल रखेंगे तो उनको कवर करें कैप के साथ, नहीं तो इट कैन कॉज एक्सीडेंट, वो हादसे का मूजब बन सकते हैं। तीसरा ये है कि पर्सनल सेफ्टी में रिमूव योर टाई, बेल्ट, अदर ज्वेलरी, रिंग, वॉच, अगर इस तरह की कोई चीज़ पहनी हुई है तो उसको आपने रिमूव करना है। फिर रोल अप योर स्लीव्स, आपने अपनी आस्तीनों को ऊपर चढ़ा लेना है किसी भी मशीनरी पे काम करने से पहले। ये 4-5 पॉइंट हैं आपके पर्सनल। फिर आ जाएगी उस मशीनरी की, उस टूल या इंस्ट्रूमेंट की हिफाजत। अगर आपके पास प्रॉपर टूल प्रॉपर प्लेस पे इस्तेमाल करेंगे तो वो बेहतर होगा। चाहे जाए कि अगर आप कोंद टूल, डल टूल यूज़ करेंगे तो वो हादसे का मूजब बन सकता है। तीसरा ये है कि शार्प एज टूल, उनको आपने अपनी पॉकेट में नहीं रखना, और ऐसी जो मशीन आप समझते हैं उसके मतलब आपका नॉलेज नहीं है, हाउ नो नहीं है, तो उसको बिल्कुल ऑपरेट नहीं करना विदाउट एनी परमिशन टू योर इंस्ट्रक्टर की परमिशन के बगैर आपने कोई ऐसी चीज़ जिसको आपके पास इल्म नहीं है उसको नहीं छेड़ना है, नहीं तो एक्सीडेंट कर देंगे आप लोग। तीसरा ये है कि अगर डेली आपने अपनी मशीनरी को, जिस मशीन पे भी जहाँ भी आपका काम है, जहाँ बना रहे हैं, सुबह आते ही उसकी डेली इंस्पेक्शन करनी है, उसकी क्लीनिंग करनी है, सफाई करनी है, और शाम को जब आप काम ख़त्म करेंगे तो उसके बाद भी उसको करना है, क्या नाम है, सफाई करके जाना है उसका। इसके बाद आपकी बिल्डिंग की सेफ्टी है। बिल्डिंग ऐसी होनी चाहिए जिसके अंदर फर्स्ट एड बॉक्स हो, फायर फाइटिंग इक्विपमेंट हो, इसके बाद एयर हो, रोशन वेंटिलेटर हो, रोशनदान लगे हों, एग्जॉस्ट फैन हो, और अगर बिल्डिंग का आपका फर्श में कहीं स्लिपरी है, कहीं ऑयल ग्रीस गिरा हुआ है तो उसको साफ करना है। ये 4, 5, 8, 10 पॉइंट हैं, ये सेफ्टी प्रिकॉशन अबाउट पैटर्न शॉप। अब पैटर्न शॉप में मुख्तलिफ़ किस्म के टूल्स और मुख्तलिफ़ किस्म की मशीनरी यूज़ हो रही है। अब जो टूल्स हैं उसमें मेजरिंग टूल है। अब मेजरिंग टूल में आपको लीनियर मेजरमेंट, एंगुलर मेजरमेंट, सर्कुलर मेजरमेंट, इन सब के टूल मिलेंगे। फिर इसके बाद है मार्किंग या लेआउट टूल जो निशान लगाने वाले हैं। फिर साइंग टूल जो काटने वाले टूल होंगे, साइंग। फिर प्लेनिंग टूल जो हम वार करेंगे, जिस तरह रंदे वगैरह।
پھر ہولڈنگ یا کلیمپنگ ٹول جو جاب کو پکڑ کے رکھیں گے، یہ سارے ٹول، اور آخر میں ہے ڈرلنگ اینڈ بورنگ ٹول۔ اگر آپ نے لکڑی میں یا کسی مٹیریل میں سوراخ کرنا ہے تو وہ ڈرلنگ اور بورنگ ٹول سے ہوگا۔ یہ سارے ٹول، اور اس کے بعد مشینری ہے۔ مشین میں آ جاتے ہیں جائنٹر پلینر، ریڈیل سا، سرکولر سا، بینڈ سا، وڈ لیتھ، وڈ ٹرننگ لیتھ، یہ ساری چیزیں مشینری میں آتی ہیں، جو ہم لوگ ان کا ایک نالج ہوگا تو ہم ایک بہتر جاب، ایک بہتر پیٹرن بنا سکیں گے۔ اب پیٹرن چیز کیا ہے؟ پیٹرن اور فاؤنڈری کا انٹروڈکشن ہو جائے تو فاؤنڈری پلیس ویئر جابس آر پریپیئرڈ بائی میلٹنگ اینڈ پورنگ دا مولٹن میٹل انٹو مولڈ، ایسی جگہ جہاں پہ پگھلے ہوئے لوہے کو انڈیل کر ایک ڈیزائرڈ شیپ، مطلوبہ شکل بنائی جاتی ہے، اس کو فاؤنڈری کہتے ہیں۔ ایسی جگہ جہاں ہم لوہے کو پگھلاتے ہیں، پگھلانے کے بعد اس کو مطلوبہ شیپ میں لے کے آتے ہیں، وہ جگہ فاؤنڈری کہلائے گی۔ اب فاؤنڈری اور فورجنگ میں فرق کیا ہے؟ فورجنگ یہ ہے کہ آپ لوہے کو ریڈ ہاٹ کنڈیشن میں لے کے آئیں گے، ٹھیک ہے، ریڈ ہاٹ کنڈیشن میں، پھر ہیمرنگ کی مدد سے اس سے کوئی اپنی چیز، مطلوبہ چیز بنائیں گے، یہ ہو جائے گی فورجنگ۔ فورجنگ اور فاؤنڈری میں فرق یہ ہے کہ ریڈ ہاٹ لوہے کو کرنا ہے، یہ فورجنگ ہے، اگر میلٹ کر کے پگھلا دینا ہے، لیکوڈ شیپ میں لے کے آنا ہے، تو یہ فاؤنڈری ہے۔ اب ہمارا اصل ٹاپک پیٹرن ہے۔ پیٹرن چیز کیا ہے؟ پیٹرن ایک دھات کا یا لکڑی کا یا کسی بھی میٹیریل کا بنایا ہوا ٹکڑا جو ہم ریت کے اندر، مولڈنگ ریت کے اندر رکھ کر کیوٹی یعنی خلا حاصل کرتے ہیں، وہ پیٹرن کہلاتا ہے۔ از اٹ کلیئر؟ اب پیٹرن مختلف مٹیریل کے بنائے جاتے ہیں، دھات کے بنائے جاتے ہیں، لکڑی کے بنائے جاتے ہیں، پلاسٹک کے بنائے جاتے ہیں، ویکس کے، موم کے بنائے جاتے ہیں، یہ سارا مٹیریل ہے۔ اب پیٹرن مثلا فار ایگزامپل ہم نے کوئی چیز ایسی تیار کرنی ہے، یہ مارکر بنانا ہے، اس طرح کا ہم نے مارکر کا بنانا ہے، تو سب سے پہلے ہم اس کا ایک پیٹرن تیار کریں گے، کسی اچھے مٹیریل کا پیٹرن اسی شیپ میں تیار کر کے، اب اس پیٹرن کو ہم نے مولڈنگ ریت کے اندر دبا دینا ہے، اور ساتھ مولڈنگ باکس کے اندر جب یہ ریمنگ کریں گے، اور ریمنگ کے بعد جب اس پیٹرن کو ہم باہر نکالیں گے تو ریت کے اندر یہی کیوٹی، یہی خلا ہمیں حاصل ہو جائے گا، اور اس خلا کے اندر جب ہم پگھلا ہوا لوہا، مولٹن میٹل انڈیلیں گے تو ٹھنڈا ہونے کے بعد جو چیز ہمیں حاصل ہوگی اس کو کاسٹنگ کہتے ہیں، اور یہ چیز ہم باہر نکالیں گے تو یہی شیپ ہمیں حاصل ہو جائے گی۔ اب اس کے اوپر فردر پروسیس ہوں گے، اس کے فنشنگ، کلیننگ، فیٹلنگ، یہ وہ سارے پروسیس کر کے فائنل میں یہ چیز ہمیں حاصل ہو جائے گی۔ تو پیٹرن ایک ایسی چیز، اس کو ہم نمونہ کہتے ہیں، جو بھی چیز ہم نے فاؤنڈری میں تیار کرنی ہے اس کا ہم نے پہلے پیٹرن بنانا ہے۔ پیٹرن وہ نمونہ، وہ سیمپل ہوگا جو چیز ہم بنا رہے ہیں اس کا۔ اب وہ ہمیں حاصل کیسے ہوگا؟ ریت کے اندر اس پیٹرن کو دبا کے وہ کیوٹی حاصل کریں گے، اور اس کے اندر پگھلا ہوا لوہا ڈالیں گے، تو ٹھنڈا ہونے کے بعد جو چیز نکلے گی اس کو ہم پیٹرن کہیں گے۔ جنٹلمین، میرے خیال میں پیٹرن اور سیفٹی پریکاشن ان پیٹرن شاپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ نیکسٹ پیریڈ میں ہم انشاءاللہ پیٹرن کا مٹیریل، اس کی ٹائپس، اس کے الاؤنسز کتنے ہیں وہ ڈسکس کریں گے، اور کچھ کوئز یا کویسچن آنسر بھی میں آپ لوگوں سے کروں گا۔ تھینک یو۔